अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं चौधरी आमिर शहजाद और आप देख रहे हैं आकाश टीवी। पिछले दिनों तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह साद रिजवी को कोट लखपत जेल से रिहा कर दिया गया। रवां साल 12 अप्रैल को साद रिजवी को अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया था। इनकी गिरफ्तारी के बाद मुल्क भर में एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया था, जिसने बाद अज़ां पुरतशद्दुद एहतजाज की सूरत इख्तियार कर ली थी, जिसके नतीजे में पुलिस के एहलकार और एहतजाजियों के कुछ लोग भी मारे गए थे। इन हलाकतों और पाकिस्तान में कारोबारी जिंदगी बंद हो जाने, जहां पर मुल्क को करोड़ों डॉलर का तजारती खसारा हुआ, वहीं दुकानें, तजारती मराकज़, सरकारी दफातर, यहाँ तक कि जीटी रोड और मुल्क के अहम शहरों में जिंदगी मुअत्तल होकर रह गई थी। इस नाजुक सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी आयद कर दी थी। हाफिज साद हुसैन रिजवी को इब्तदाई तौर पर 3 माह तक हिरासत में रखा गया और फिर 10 जुलाई को दोबारा इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत एक वफाकी जायजा बोर्ड तश्कील दिया गया, जिसमें 23 अक्टूबर को उनके खिलाफ हुकूमती रेफरेंस लाया गया। हालांकि 1 अक्टूबर को लाहौर हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने साद रिजवी की नजरबंदी को कलअदम करार दिया था। बहरहाल खादम हुसैन रिजवी के जानशीं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह साद रिजवी रिहा होकर जब पार्टी के मरकज मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन पहुंचे तो उनका फकीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। जब साद हुसैन रिजवी को गिरफ्तार किया गया तो वफाकी वजीर बराए इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी ने एक बयान दिया था की एक्टिविटी को टॉलरेट नहीं किया जाएगा। इसको हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे कि कोई रियासत की रिट को चैलेंज करे। पाकिस्तान की रियासत ने अलकायदा जैसी बड़ी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को शिकस्त दी है। कोई रियासत पाकिस्तान को कमज़ोर समझने की गलती ना करे, और पहले भी जिन्होंने रियासत को कमज़ोर समझने की गलती की उनको बाद में एहसास हुआ कि वो गलत थे। 3 पुलिस वाले शहीद हो चुके हैं 2 दिनों में, 49 से ज़्यादा ज़ख्मी हो चुके हैं। अभी भी कुछ देर पहले 27 क्लाशनकोफ बरदार जो हैं वो सादोगी में जो है वो इस तहरीक में शामिल रहे। ये जो तंजीम है इसकी कोई हैसियत नहीं है। ना आप बड़े बड़े टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस के मुकाबले में आप उस तरह के आपके पास हथियार नहीं हैं, आपके पास चीज़ें नहीं हैं, ना ही आप ये समझें कि आप रियासत को ब्लैकमेल कर सकेंगे। किसी माई के लाल की जरूरत नहीं है कि वो पाकिस्तान की रियासत को ब्लैकमेल करे। अब फवाद चौधरी से कोई पूछे, भाई आप इतनी बड़ी बड़ी बातें करते क्यों हैं? जब किसी भी किस्म का फैसला होना होगा तो आप जैसों से कौन पूछेगा? आपको याद है टीएलपी के साथ मुज़ाकरात के वक्त तंजीम के लोगों ने फवाद चौधरी के साथ बैठने से भी इनकार कर दिया था। अब मौजूदा सूरत हाल में जब ये कहा जा रहा है कि एनआरओ नहीं दूंगा का रोना रोने वालों ने मजबूरन टीएलपी से मुज़ाकरात करके उनके तकरीबन तमाम मुतालबात मान दिए हैं और साद रिजवी की रिहाई पर दिल की भड़ास निकालते हुए फवाद चौधरी फरमाते हैं कि हुकूमत और रियासत, जी हाँ, हुकूमत और रियासत इंतहा पसंदी से लड़ने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं। तहरीक लब्बैक के साथ मुआहदे में हमने देखा कि रियासत को कैसे पीछे हटना पड़ा। जी हाँ, ये फवाद चौधरी जो हुकूमत के सबसे अहम वजीर हैं वो फरमाते हैं कि तहरीक लब्बैक के साथ मुआहदे में हमने देखा कि रियासत को कैसे पीछे हटना पड़ा। वो ये भी फरमाते हैं कि हमें हिंदुस्तान से कोई खतरा नहीं, अमेरिका से कोई खतरा नहीं, यूरोप से कोई खतरा नहीं, हमें अपने आप से सबसे बड़ा खतरा है। इंतहा पसंदी की वजह मदारिस नहीं बल्कि हमारे स्कूल और कॉलेज हैं। स्कूलों और कॉलेजों में इंतहा पसंदी की तरबियत दी जा रही है। स्कूल और कॉलेज में 80 और 90 की दहाई में ऐसे असातिज़ा भर्ती हुए जो इंतहा पसंदी को परवान चढ़ाते रहे। इंतहा पसंदी के बेशतर वाक़यात में स्कूल और कॉलेज से फारिगुल तहसील नौजवान मुलव्विस थे। हमारे यहाँ एक ही नजरिए के सिवा दूसरी सोच या बात पर कुफर का फतवा लगा दिया जाता है। रियासत का कंट्रोल खत्म होने की सूरत में जत्थे कानून को अपने हाथ में ले लेते हैं। नुक्ता नजर रखना हर किसी का हक है, ताहम इसे जबरदस्ती थोपना
درست عمل نہیں۔ فواد چودھری کے اس بیان کو پی ٹی آئی کے قومی سلامتی کے مشیر معید یوسف، جو ان کی اپنی پارٹی کے ہونے کے باوجود فواد چودھری کے بیان سے اتفاق نہیں کرتے، سعد رضوی کی رہائی پر اگر ایک وفاقی وزیر اس طرح کا بیان دے گا تو اس بیان کو سمجھنے کے لیے کسی پی ایچ ڈی کی ضرورت نہیں۔ لیکن یہ بات اتنی سادہ بھی نہیں جتنی فواد چودھری پیش کر رہے ہیں۔ یہ ایک مسلمان دشمن مائنڈ سیٹ ہے جو پاکستان جیسے ایٹمی اسلامی ملک کو ترقی کرتا کبھی نہیں دیکھنا چاہتے۔ فواد چودھری کے بیان سے صاف نظر آتا ہے کہ انہیں سعد حسین رضوی کی رہائی پر اتنا ہی دکھ ہے جتنا مذہبی جماعتوں سے غیر مذہبوں کو ہوتا ہے، اور فواد چودھری کے بقول ریاست انتہا پسندی سے نمٹنے کے لیے صحیح تیار نہیں۔ تو کیا ٹی ایل پی انتہا پسند جماعت ہے؟ اگر پی ٹی آئی 126 دن کا دھرنا دیتی ہے، اقتدار کے حصول کی خاطر وہ اپنے ہوس اقتدار کی پیاس نہ بجھتے دیکھ کر وہ ریاستی اداروں پر اپنے کارکنان سمیت چڑھ دوڑتی ہے، عمران خان سول نافرمانی کی کال دیتے ہیں، موجودہ صدر عارف علوی پورے کراچی کو بند کرنے کی خوشخبری عمران خان کو فون کال پر دیتے ہیں، پولیس کو اپنے ہاتھوں سے پھانسی دینے کی بات کون کرتا تھا، بلکہ عملی طور پر پولیس افسر کو اسلام آباد کی سڑکوں پر بے دردی سے مارا گیا اور رعونت سے کہا جاتا رہا شاباش میرے ٹائیگرو، آیا تھا بڑا دبنگ افسر بننے۔ پھر اپنے پارٹی ورکر کو اکسایا گیا، اکٹھے نکلنا، اکیلے نہ جانا، اکٹھے نکلو گے تو پولیس تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ آپ دیکھیں کہ اس سے بڑی غداری اور اس سے بڑی انتہا پسندی اور کیا ہو سکتی ہے کہ بیرون ملک پاکستانیوں کو اکسایا گیا کہ تم اپنی رقوم بینکوں کے ذریعے نہیں بلکہ ہنڈی کے ذریعے پاکستان بھیجو، یوٹیلیٹی بل جلائے گئے، اور یہ کہا گیا کہ اتنے زیادہ بل جو حکمرانوں کی نااہلی کی وجہ سے آ رہے ہیں، ہم یہ بل کیوں ادا کریں، لہٰذا میں اپنا بل جلا رہا ہوں۔ اسلام آباد کی مقدس عمارتوں پر شلواریں لٹکائی گئیں، ان کے سامنے قبریں کھودی گئیں، اور وزیر اعظم پاکستان کو گریبان سے پکڑ کر اسمبلی سے باہر لے کر آنے کی باتیں کی گئیں، پورا پاکستان بند کر دیا گیا۔ آج جو ٹی ایل پی کے 1 2 3 دن کے احتجاج پر شور شرابہ مچا رہے ہیں کہ ہماری معیشت اس احتجاج کی وجہ سے تباہ ہو گئی، تو کیا 126 دن کے دھرنے کی وجہ سے وہ دھرنا صرف اسلام آباد میں نہیں تھا بلکہ کراچی، لاہور، فیصل آباد اور پاکستان کے ہر بڑے صنعتی شہر میں وہ پھیلا دیا گیا تھا؟ تو کیا اس کی وجہ سے پاکستان میں تجارتی خسارہ نہیں ہوا تھا؟ کیا معیشت تباہ نہیں ہو گئی تھی؟ کیا چین کا صدر اس وجہ سے پاکستان کا دورہ اس نے کینسل نہیں کیا تھا کہ ریڈ زون میں احتجاج ہو رہا ہے؟ یہ کیسی تحریک ہے اور یہ کیسا انصاف ہے کہ آپ اپنی تمام انتہا پسندی کو شجاعت، بہادری، امن اور اپنی قابلیت کا تمغہ سمجھ کر شان سے اپنے سینے پر سجائیں؟ آپ اپنے غلط کام کو اپنا بنیادی حق سمجھو، اور اگر دوسرے لوگ اپنا جائز حق لینے کے لیے آواز اٹھائیں، پرامن احتجاج کریں، تو وہ انتہا پسند، وطن کے غدار اور ان سے بڑا دہشت گرد کوئی دوسرا ہوتا ہی نہیں۔ فواد چودھری صاحب، زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ بعض دفعہ آپ کے گلے پڑ جاتا ہے، ہمیشہ کی طرح آپ کی زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ خود ہی انتہا پسندی کو دعوت دے کر خود کو معصوم بنانا آپ کی پرانی عادت ہے۔ اس طرح کا طرز عمل حکومت پاکستان اور عوام کو کسی صورت فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ ہاں، لگتا ہے آپ کو کافی فائدہ ہوتا ہے، لیکن اب بس بہت ہو گئی۔ پاکستانی قوم نے آپ کو آئندہ انتخابات میں بری طرح مسترد کر دینے کی ٹھان لی ہے، لیکن اس کا نقصان آپ کو نہیں، عمران خان اور پی ٹی آئی کو ہوگا۔ آپ کا کیا ہے؟ آپ نے تو کسی دوسری کشتی میں حسب معمول سوار ہو کر اس کو ڈبونے کا فائدہ لینا شروع کر دینا ہے۔ کاش اللہ تعالی ہمارے سیاسی پارٹیوں، خاص کر اقتدار میں رہنے والی پارٹیوں کے سربراہان کو ایسے ناپسندیدہ اور اصل انتہا پسند سیاسی خانہ بدوشوں کو پہچاننے کی عقل نصیب فرمائے، آمین۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ عامر شہزاد کو آکاش ٹی وی سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔